अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे, खुशबाश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम बिल्कुल ठीक हैं। और देखें क्या कर लिया है हमने सुबह-सुबह नाश्ते का हाल। बस जनाब, आज मैंने बहुत बड़ा एक काम करना है। दिल वड्डा करके आज मैं अपना दिल खोल के कितना बड़ा काम शुरू कर लिया। बस मैं आपको अपने कितने ही व्लॉग्स में बता रही थी ना कि पाकिस्तान से एक पार्सल आया हुआ है, चीज़ें आई हुई हैं, वही मैंने खोलनी है। बस आज मैं दिल वड्डा कर लिया तो मैं उस बैग ਨੂੰ खोल लिया। जनाब आली, आज मैंने बस वो बैग खोलना था ना, तो बस यही चल रहा था। बस जल्दी में नाश्ता भी ऐसा हो गया कि समझ ही नहीं आई क्या हुआ है और क्या नहीं। ब्रेड बेचारे जल के ब्राउन हो गए, लेकिन खैर वो मैंने नाश्ता किया है। उसके बाद मैं आ गई हूँ। ये पाकिस्तान से जो इतना बड़ा माशाल्लाह से बैग आया हुआ है ना, बस फिर वो मैंने खोलना शुरू कर दिया। पहले ऐसी वीडियो बनानी शुरू की थी कमरे च, तो जनाब कमरे में मुझे रोशनी पसंद नहीं आई, अच्छा नहीं लग रहा था, मुझे मज़ा नहीं आ रहा था। फिर मैं सारा अपना सामान उठा के, अपना बक्सा साजो सामान उठा के बाहर आ गई। तो मेरा मोस्ट फेवरेट ड्रेस यही है जो कि पाकिस्तान से आया है, मेरी बेटियों का। एक्चुअली मसला ये है कि जो मेरी बड़ी बेटी है ना, उसको इतना शौक़ है कि बस मैक्सी ड्रेसेस हों, पाँव तक जाते हुए ड्रेसेस हों और उनका फ्लेयर बहुत ज़्यादा हो। तो बस उसकी वजह से जो दूसरी छोटी बेटी है वो भी उसी नक्शे कदम पे चल पड़ी है। वो भी चाहती है कि गर्मियों के हों, सर्दियों के हों, मोटे हों, बारीक हों, जो भी हो ना, बस वो पाँव तक ड्रेसेस होने चाहिए। तो आपको पता है पाँव तक जो ड्रेसेस हैं वो यहाँ पे इतने ज़्यादा नहीं मिलते। वैसे तो फैंसी ड्रेसेस हर जगह से मिल जाते हैं, लेकिन जो पाँव तक आपने बनाने होते हैं मैक्सी स्टाइल, मोस्टली वो खुद ही स्टिच करवाने पड़ते हैं। तो फिर मैं कोशिश करती हूँ जब भी मेरा चक्कर पाकिस्तान लगता है तब, या कोई आए जाए, तो फिर मैं ज़्यादा सारे इनके पाकिस्तान से मंगवा लेती हूँ। फिर जैसे जैसे कोई इवेंट आता है, कहीं आना जाना आता है, ईद वगैरह, तो फिर वो पहन लेते हैं। और मेरी बस बड़ी बेटी जो है ना, उसको ऐसे फ्रॉक्स ही पसंद है। तो ये देख रहे हैं आप, ये तीनों बेटियों के माशाल्लाह से एक ही जैसे हैं। फिर अब ये भी बड़ा मसला हो गया जनाब। पहले तो था छोटे बच्चे होना तो जो मर्ज़ी पहना दे, हमारी माएँ भी बचपन में हमें जो मर्ज़ी पहना देती थी, हम भी चुप करके पहन लेते होंगे शायद। लेकिन अब ये है कि जैसे जैसे बच्चे बड़े हो जाते हैं ना, बस फिर वो देखा देखी यही कहते हैं कि जो एक ने पहना ना, जो एक के पास है ना, वही हमें होना चाहिए, वही हमारे पास होना चाहिए। तो ये देख सकते हैं आप, यहाँ भी ये ब्लू कलर का बहुत प्यारा मैक्सी फ्रॉक है और ये हमें बड़ा पसंद आया। मेरी बेटियों ने अपनी बर्थडे पे बल्कि ये पहन भी लिया है और फिर बर्थडे पे पहना, फिर जब हम प्रीत को मिलने गए तब भी पहना, फिर एक डिनर पे गए वहाँ पहना। बस मेरी एक बेटी का कलर है फेवरेट ब्लू, तो बस वो फिर कहती है ब्लू ही पहने। ये दो का मिल रहा है, एक का पता नहीं कहीं गुम हो गया पहन पहन के ना। तो ये ऊपर जो छोटे छोटे फूल लगे हैं ना, इनसे मुझे पता चल जाता है कि ये कौन सी बेटी का है और एक कौन सी बेटी का है। तो इसके बाद फिर ये है कि हमने उसको इतना पहना है ना कि बस 3-4 दफ़ा लगातार पहन लिया। अब तो मुझे लगता है कि धोने वाला भी हो गया है, लेकिन वो एक बेटी का फेवरेट कलर ब्लू है ना, तो फिर उसको पसंद है, वो पहनती है। तो फिर दूसरी कहती है कि मैंने भी अब ब्लू ही पहनना है। तो फिर मैं कोशिश करती हूँ कि तीनों के एक जैसे बन जाएँ, ताकि लड़ाई ना हो। अगर सम टाइम ऐसा हो जाए कि एक ही ड्रेस हो और डिफरेंट हो, सबका कलर भी इवन, तो बस भाई साहब उस पे बड़ी लड़ाई हो जाती है। और एक और ये वाला ड्रेस है, इसका ये है कि अगर आप चाहें इसके ऊपर से, तो ये जो ऊपर जैकेट सी बनी हुई है ये भी पहन सकते हैं, अगर नहीं तो ये नीचे से आप स्लीवलेस भी पहन सकते हैं। लेकिन मेरी बेटी को बस एक ही है कि बस उसका फ्लेयर होना चाहिए और लंबी होनी चाहिए। और यहाँ के आजकल के बच्चों का ये भी बड़ा मसला है, ये चुभने वाले जो कपड़े हैं ना, ये नहीं पहन सकते। मेरी बेटियों को तो पता नहीं क्या मसला है, स्पेशली मेरी बड़ी बेटी जो है ना, वो ऐसे पंगे शुरू करती है, ऐसे काम शुरू करती है, और बस फिर वो ना दूसरे भी उसको फॉलो करने लग जाती हैं कि मैंने ये नहीं पहना, वो नहीं पहना। और मेरे सबसे मोस्ट फेवरेट, मेरे दिल के करीब, और थैंक यू सो मच इसको भेजने वाले का बहुत बहुत शुक्रिया, ये ड्रेसेस हैं जो ये ख़ास तौर पे मेरी फ्रेंड ने भेजे हैं मेरी बेटियों के लिए। और आपको पता है फिर दोस्तों के साथ तो एक अजीब सा ही प्यार होता है ना, दोस्तें तो आपकी जान होती हैं। और अब तो वो मेरी कम दोस्त लगती है सीरियसली वो मेरी बेटियों की ज़्यादा दोस्त है। वो स्पेशल मैसेज करती होती है कि ना वो वाली बेटी से बोलो कि मुझे वॉइस नोट सेंड करे, तो मेरी बेटियां भी उसको बड़ा प्यार करती हैं। स्पेशली पूछती हैं ये ड्रेस उस वाली खाला ने स्टिच की है, ये ड्रेस उस वाली खाला ने स्टिच की है। तो ये जनाब मेरी दोस्त ने भेजे हैं ये वाले 3 ड्रेस मेरी बेटियों के लिए, और मुझे बहुत खुशी है कि वो पहनेंगी इसको, फिर हम उसको स्पेशली तस्वीरें बना के भी सेंड करेंगे। और ये देखिए ये वाला पिंक मेरी बेटी को इतना पसंद आया है, वो कहती है खाला को कहना है ये मुझे बहुत अच्छा लगे, लेकिन ये सिर्फ उसका ही है, जो छोटी वाली है ना उसका नहीं है।
تو دیکھیں اللہ کرے جس دن پہنے اس دن کوئی لڑائی شڑائی نہ ہو، خیر خیریت سے ہم لوگ پہن لیں۔ دیکھیں یہاں پہ نا پیچھے زپ بھی لگی ہوئی ہے، اور مجھے یہ بڑا پسند ہے۔ اگر بچوں کے کپڑوں کے پیچھے زپ لگ جائے نا تو ان کو پہنانے میں اتارنے میں بڑی آسانی ہوتی ہے، الجھن نہیں ہوتی، بچے آرام سے پہن لیتے ہیں۔ اور مجھے یہ دیکھیں پجامہ اتنا پسند آیا نا اس کے ساتھ کا، بالکل یہ بڑوں والا سٹائل لگ رہا ہے، اتنی محنت کی ہے اس نے چھوٹے سے ڈریس پہ بھی۔ تو جناب دیکھ لیں، گرمیاں تو یہاں پہ آتی نہیں ہیں، سمر کے چند گنتی کے 2 ماہ ہی ہوتے ہیں، مار کے کھچ ترو کے، لیکن ہم نے یہاں پہ بکسہ بھر کے گرمیوں کا کپڑوں کا منگوا لی ہے۔ شوق بڑا آتا ہے یار پہننے کا، مزے مزے کے پرنٹ دیکھیں، ڈیفرنٹ کلرز، تو دل کرتا ہے بس سارے ہی پہن لیں۔ تو میں نے ایسے ہی بہت زیادہ اپنی بیٹیوں کے بھی منگوائے ہیں۔ اب ماشاءاللہ سے بڑی بیٹی سپارہ پڑھنے جاتی ہے تو وہاں پہ اس کی باجی پھر اس کو ہاف جو ہے نا سلیوز نہیں پہننے دیتی۔ پھر آپ کو پتہ ہے ان کنٹریز میں جو ہے فل سلیوز ڈھونڈنا بھی بڑا مشکل ہے، جیسے جیسے سائز بڑا ہوتا جاتا ہے نا تو سلیوز جو ہیں وہ چھوٹے ہوتے جاتے ہیں۔ اسی لیے پھر میں کوشش کرتی ہوں، سردیوں میں تو جیکٹس وغیرہ اوپر سے کوٹس پہن لیتے ہیں، لیکن کبھی کبھی بہت زیادہ گرمی ہو جاتی ہے تو بچے اوپر سے کچھ نہیں پہنتے، اس لیے میں نے اپنی بڑی بیٹی کے موسٹلی جو ہے نا وہ سلیوز پورے ہی منگوائے ہیں، تاکہ جب وہ اسپیشلی جب سپارہ کے لیے جائے تو پھر یہی پہن کے جائے، تاکہ اس کو کوئی کوٹ یا جیکٹ وغیرہ نہ پہننا پڑے۔ تو آپ دیکھ رہے ہوں گے سارے ڈریسز بلو میں ہیں یا پنک میں ہیں۔ جی ہاں جی، بڑی بیٹی کا فیورٹ پنک ہے، جو چھوٹی بیٹی ہے اس کا فیورٹ بلو ہے۔ تو بس انہی کے حساب سے نا بنائے گئے ہیں، ایک کے بلو زیادہ ہیں، دوسری کے پنک زیادہ ہیں، اور یہ والا مجھے زیادہ پسند آیا ہے۔ تو بس ایسے ملے جلے ہیں، لیکن زیادہ جو ہے نا یہی فیورٹ کلرز ہیں۔ تو آپ کو پتہ ہے چھوٹے بچوں کی تو ویسے بھی چھوٹی چھوٹی ڈیمانڈز ہوتی ہیں، اور میری بیٹی کا بس یہی ہے کہ بلو ہونے چاہیے۔ جناب ہم باہر ویڈیو کیا بنانے آ گئے ہیں، زندگی میں پہلی دفعہ میں نے اس طرح باہر ویڈیو بنائی ہے، اور دیکھیں کبھی زیادہ سے زیادہ ہوا چلنے لگ جاتی ہے، کبھی سورج کی روشنی کم ہو جاتی ہے، کبھی زیادہ ہو جاتی تھی، تو میں کہتی ہوں میں نے بڑی اوکھی یہ ویڈیو بنائی ہے، اور دل میں یہی سوچتی رہی ہوں کہ وہ ولاگرز، وہ یوٹیوبرز جو ڈیلی کپڑے دکھاتے ہیں یا ڈیلی چیزیں دکھاتے ہیں، وہ کتنی ہمت ہے ان کی یار، کتنی مشکل سے وہ سیٹنگ کرتے ہیں اور پھر باہر لے کے آتے ہیں، یا کوئی اپنی اچھی سی جگہ ڈھونڈتے ہیں، لوکیشن وہاں پہ دکھاتے ہیں۔ تو یار یہ بڑا اوکھا کام ہے، کبھی ہوا چلنے لگ جائے، کبھی سورج، اور پھر بس میں کہتی ہوں بارش کی کمی رہتی تھی، وہ میں جلدی اندر آ گئی تھی روم میں، لیکن پھر بھی بارش ہونے لگ گئی تھی۔ میں یہی دل میں سوچ رہی تھی کہ یا اللہ بارش نہ آ جائے، میں ڈھیر کپڑوں کو اٹھا کے اندر کیسے جاؤں گی، لیکن الحمدللہ میرے آنے کے بعد ہی بارش سٹارٹ ہوئی۔ اب ہم لوگ نا دن رات یہی دعائیں کر رہے ہیں کہ جلدی سے بس نا گرمیاں آ جائیں، سمر سٹارٹ ہو جائے، تاکہ ہم یہ کپڑے جو ہے نا جلدی جلدی پہن لیں۔ اگر بچے ایک ایک دفعہ بھی پہن لیں گے نا تو سیریسلی مجھے اتنی خوشی ہوگی، ہم لوگ بس پہنیں گے، جائیں گے، تصویریں بنائیں گے، اسی میں خوش ہو جائیں گے۔ اور یہ معذرت ہے میں ان کو پریس نہیں کر سکی، کیونکہ ابھی انہوں نے پھر بیگ کے اندر ہی جانا ہے۔ جس دن میں نے ان کو پریس کرنا ہے نا اس دن جناب پھر ان کو اچھے سے پریس کر کے رکھوں گے، ابھی پریس کا ٹائم نہیں آیا۔ تو چلے بتائیے کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی، پھر ملیں گے، اللہ حافظ۔